बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। आवाम को अमन व अमान फराहम करना हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी होती है। वो फेडरल की हुकूमत हो, वो सूबों की हुकूमत हो, अमन व अमान पैदा करना मुल्क के अंदर उनकी ज़िम्मेदारी होती है। और जो अपना फ़र्ज़ अदा ना कर सकें तो उनको हुकूमत नहीं कहते, इज्जड़ कहते हैं। तो इस वक्त मैंने जो बात आपके गोश्त करनी है, ये KPK का इलाका है पारा चनार, और उसकी खुरम एजेंसी है। वहाँ पे जो हालात हैं पिछले कई माह से, वो आपके गोश्त करने हैं। और सबसे बड़ी आज के दिन की सबसे बड़ी खबर देनी है कि जो लोग धरना दिए हुए हैं, एहतजाज पर बैठे हुए हैं, और हुकूमत की रेट जो है वहाँ पे नहीं चलने दे रहे, और दोनों तरफ असले के अंबार हैं। इसके पीछे कौन लोग हैं, कौन से अनासर हैं जो अमन कायम नहीं होने दे रहे। अब तक इतलात के मुताबिक पारा चनार खुरम एजेंसी में 100 से ज़ायद ऐसे बच्चे, बड़े, बूढ़े, जवान जो अद्वियात के न मिलने से जान की बाजी हार चुके हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? और वहाँ पे अमन कायम कौन नहीं हो रहा, कौन नहीं होने दे रहा, इस पे आज नाज़रीन मैंने आपको बताना है। लेकिन उससे पहले मैंने आपको ये बताना है नाज़रीन कि KPK हुकूमत की हदूद में आता है पारा चनार, और वहाँ रियासत मदीना के दावेदारों की हुकूमत है। उसकी खुरम एजेंसी जो है वहाँ हालात इंतहाई कशीदा है, और रोज़ बरोज़ उसमें जो है वो बेहतरी नहीं आ रही, बल्कि वो तंजली की तरफ जा रहे हैं, बर्बादी की तरफ जा रहे हैं। अवाम जो है वो खुले आसमान तले पड़े हैं, और हस्पतालों के अंदर अद्वियात का शदीद बहरान और किल्लत पैदा हो चुकी है। खुराक की किल्लत है, और लोगों को अपनी जान के लाले पड़े हैं। और अब तक की इतलात के मुताबिक वहाँ सैकड़ों ख़ानदान ऐसे हैं जो नक्शे अमन की वजह से अपनी जान बचाने के लिए, अपने बच्चों की जान बचाने के लिए, अपने कुंबों की जान बचाने के लिए वहाँ से नकल मकानी कर चुके हैं। और अमन है कि होने का नाम नहीं ले रहा। एक तरफ सूबाई हुकूमत है, वहाँ पर एजेंसी की एक अपनी इंतज़ामिया है, इस्टेब्लिशमेंट भी मौजूद है, और फेडरल हुकूमत भी मौजूद है, जिन्होंने वहाँ पे अमन कायम करना है। लेकिन अमन कायम नहीं हो रहा। जो मैंने आपको पहले बताया कि वहाँ के हस्पतालों में अद्वियात का शदीद बहरान पैदा हो चुका है, और बाज़ारों के अंदर, मार्केटों के अंदर, मेडिकल स्टोरों के अंदर जान बचाने वाली अद्वियात मौजूद नहीं है, और खुराक की भी शदीद किल्लत है, और खौफ व हरास के साए हैं जिसमें दिन रात वो लोग गुजारते हैं। अब नाज़रीन, वहाँ पे अमन क्यों नहीं कायम हो रहा? हुकूमत के आगे अपनी रेट कायम करना कोई मसला नहीं है। और देखें, पिछले दिनों आपको मैं बात से बात निकलती है कि PTI ने एक बड़ा जो है वो गलत काम किया कि वहाँ पे 26 नवंबर को जो PTI का एहतजाज था, जो धरना था, जो इस्लामाबाद के पर में दाखिल होने और उस पर चढ़ाई की कोशिश थी, वो हुकूमत ने रातों रात अपनी रेट कायम करने के लिए जैसे तैसे भी की, ख़त्म कराई, अपनी रेट कायम की। और KPK की पूरी हुकूमत और PTI को बताया कि हुकूमत होती है, और हुकूमत रेट कायम करना और अमन कायम करना जानती है, और अपने आवाम के जान माल की तहफ़्फ़ुज़ करना भी हुकूमत की अवलीन ज़िम्मेदारी है जो वो पूरी करेगी। और फिर आपने देखा कि बहुत सारे दावे सामने आए कि इस्लामाबाद में अमन कायम हुआ, और इस्लामाबाद को PTI के जत्थों से निजात मिली, और रात की तारीकी में मिली। और एक तरफ PTI दावे करती रही कि उनके सैकड़ों लोग मारे गए वहाँ पे, और दूसरी तरफ हुकूमत ने कहा कि एक भी लाश नहीं गिरी, लेकिन वक्त की ज़रूरत थी कि इस्लामाबाद को इन जत्थों से पाक कराया जाता। अब उससे पहले 9 मई हुआ, PTI ने किया, और देखा कि रेट किस तरह से गवर्नमेंट की कायम हुई है। हुकूमत ने उन्हें बताया कि गवर्नमेंट ज़िंदा है, और पाकिस्तान जो है वो मजबूत और हाथों में है। पाकिस्तान का दफा भी इंटरनल हो, एक्सटर्नल हो, उस पर भी हुकूमत जो है वो अपनी रेट कायम करना जानती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि पारा चनार हुकूमत पाकिस्तान का हिस्सा है, और वहाँ की जो खुरम एजेंसी है वो भी पाकिस्तान का हिस्सा है। वहाँ में बसने वाले लोग जो हैं वो भी पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तानी हैं। लेकिन पाकिस्तान की कौम पूछती है हुकूमत वक्त से कि वहाँ पर अमन कायम क्यों नहीं हो रहा। वहाँ अद्वियात मिलना,
انصاف ملنا، تحفظ ملنا وہاں کے پاکستانیوں کی اشد ضرورت ہے اور حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن وہ قائم نہیں ہو رہا۔ اب میں اس پہ جو آپ کو بات بتانی ہے ناظرین، بات یہ ہے کہ ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی سیاست جو ہے وہ سر چڑھ کر بول رہی ہے اور سیاسی عمل دخل ہے وہاں پہ جو امن نہیں قائم ہونے دے رہا۔ ایک طرف جو ہے وہ بیٹھے ہیں وہاں پہ اہل تشیع اور جنہوں نے اسلحہ اٹھایا ہوا ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ اہل سنت ہیں۔ اہل سنت جو ہے ان کو کس کی حمایت حاصل ہے، اور اہل تشیع جو ٹس سے مس نہیں ہو رہے، عوام وہاں پہ بھوکے مر رہے ہیں، امن و امان کی صورتحال نہیں رہی، قائم نہیں رہا، اور لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں، جو مقامی لوگ ہیں وہ نقل مکانی کر رہے ہیں اپنے بچوں کی زندگیاں بچانے کے لیے۔ اب جو میں نے آپ کو بات تمہید باندھی، وہ تمہید یہی تھی کہ تاکہ عام لوگوں کو عام زبان میں سمجھ آ سکے کہ وہاں پہ ہو کیا رہا ہے، کون سے ایسے عناصر ہیں جو امن قائم نہیں ہونے دے رہے۔ اب میں نے آپ کو خبر دینی ہے وہ کہ ہمارے ذرائع جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں، اور اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ وہاں ایک طرف جو ہے دو جتھے جو ہیں وہ آپس میں، دو فرقے جو ہیں وہ آپس میں دست و گریباں ہیں، اور ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہیں، اور ایک دوسرے کے گلے لگ رہے ہیں، اور ایک دوسرے کے بندے مار رہے ہیں۔ وہ ایک طرف جیسے میں نے عرض کیا کہ اہل سنت، اور دوسری طرف اہل تشیع۔ جب حکومت اہل تشیع کو کہتی ہے کہ وہ ہتھیار ڈال دیں اور اسلحہ جمع کرا دیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ اسلحہ جمع کروا دیا یا تو دوسری طرف اہل سنت جو لوگ ہیں، اور انہیں جو حمایتی جو ان کے ہیں، جو ان کے سہولت کار ہیں، جو ان کے سرپرست ہیں، وہ ان کا بچہ مار دیں گے۔ اس لیے ہم اپنے بچوں اور اپنے خطے کی اور اپنے جو جان و مال ہے اس کے تحفظ کے لیے مجبوراً جو ہے وہ اسلحہ اٹھائے ہوئے ہیں۔ اب جو خبر ہے بڑی بھیانک ہے، اس کے پیچھے کہانی بھی بڑی بھیانک ہے۔ اب جو اطلاعات آ رہی ہیں مقامی، جو میں نے کئی لوگوں سے رابطہ کیا کہ وہاں پہ امن قائم کیوں نہیں ہو رہا، تو انہوں نے کہا کہ اس کی وجہ بھی سیاسی لوگ ہیں اور سیاستدان ہیں جو امن قائم نہیں ہونے دے رہے، کہ ان کے اس دھرنے سے، احتجاج سے۔ اب دیکھیے انہوں نے پارا چنار میں پورا پاکستان ہے، وہ کراچی ہو، سندھ ہو، وہ بلوچستان ہو، وہ KPK ہو، وہ کشمیر ہو، وہ پنجاب ہو، یہ سارا پاکستان ہے اور ہم سب پاکستانی ہیں۔ اب جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ وہ کون لوگ ہیں جو امن قائم نہیں ہونے دے رہے، تو انہوں نے کہا کہ دونوں طرف جو ہے یہ سیاسی عمل دخل ہے، اور بڑے بڑے سیاستدان اور بہت ساری اس میں حکومت میں بھی شامل ہیں، وہ اپنے مفادات لینا چاہ رہے ہیں اور بلیک میل کرنا چاہ رہے ہیں حکومت کو، اس لیے وہ وہاں پر امن قائم نہیں ہونے دے رہے۔ اور امن قائم ہونے تک جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ اس کی وجہ کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس کے لیے بھی ٹائم لگے گا۔ وہ ٹائم کیوں لگے گا؟ انہوں نے کہا کہ اس کے پیچھے جو ہے وہی لوگ ہیں جنہوں نے جو ہے وہ 9 مئی کیا، پھر 26 نومبر کیا، اور پھر جو آئے روز دھمکیاں دیتے ہیں۔ تو جب ان سے پوچھا گیا کہ ان کا کیا مفاد ہے، تو انہوں نے بڑے ڈھکے چھپے الفاظ میں یہ کہا کہ دیکھیں جو PTI ہے وہ اس کے پیچھے ہے۔ میں نے پوچھا کیوں جی، وہ کس طرح؟ تو انہوں نے کہا جی کہ وہ ایک طرف حکومت سے مذاکرات کر رہے ہیں، اور مذاکرات کامیاب ہونے تک یہ وہ کراچی میں بھی اپنا دھرنا قائم رکھیں گے، اور پارا چنار میں بھی قائم رکھیں گے، اور وہاں کے عوام بھوکے مرتے رہیں گے۔ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ ادھر تو PTI اور حکومت میں مذاکرات ہو رہے ہیں، تو انہوں نے کہا، اس ذرائع نے یہ کہا کہ یہی تو وجہ ہے کہ PTI چاہتی ہے کہ عمران خان جلدی سے جلدی رہا ہو جائیں، انہیں رہائی مل جائے، اور اس دھرنے کی آڑ میں جو ہے وہ اپنے جو مقاصد ہیں وہ حکومت سے منوانا چاہتی ہے، اپنے مطالبات منوانا چاہتی ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ PTI کا مطالبہ کیا ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ اس کا ایک ہی مطالبہ ہے، سنگل، کہ 9 مئی کے جتنے ملزمان ہیں یا مجرمان ہیں یا ان کے سہولت کار ہیں یا ذہن ساز ہیں، ان کو رہائی ملے، اور بلیک میل کرے حکومت کو، اور اس وقت تک یہ دھرنے ختم نہیں ہوتے کہ جب تک PTI کے مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکتے اور حکومت ان کی این نہیں مان لیتی، ان کی بات نہیں مان لیتی۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین۔ جاوید اقبال کو دیں اجازت، چلانے کے بعد۔